वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, आप सबका खुशामदीद है हमारी यूट्यूब चैनल जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस में। आज हम क्लास एट्थ कश्मीरी का चैप्टर जो है, क्लास एट्थ कश्मीरी का जो चैप्टर है नस्ति फुफिज, वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये आपके क्लास एट्थ कश्मीरी का चैप्टर नंबर जो है वो 12 है। तो उम्मीद करते हैं कि इससे पहले के जो वीडियोस अभी तक चैनल पर अपलोड किए जा चुके होंगे आपने वो सारे देखे हैं। और इस वीडियो में इंशाल्लाह हम चैप्टर नंबर 12 की बात करेंगे और बहुत ही जल्दी क्लास एट्थ कश्मीरी का सारा जो सारे वीडियोस हैं वो आप तक पहुंच जाएंगे। तो आपसे बस यही बात हम कहेंगे कि चैनल को शेयर करें और खासकर उन लोगों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें जिनके पास ट्यूशन या बाकी किसी चीज़ का कोई सहारा नहीं है। तो आज का लेसन जो है जिसका नाम है नस्ते फुफिज। लेसन स्टार्ट करने से पहले आपको एक बार फिर बताते चलें कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आने वाले वक्त में हम इंशाल्लाह बहुत ही जल्दी इंग्लिश का जो सिलेबस है वो भी स्टार्ट करने वाले हैं। मैथ तो इंशाल्लाह बहुत ही जल्दी रिन्यू होगा और क्लास एट का मैथ्स बहुत ही जल्दी, पहले हम टर्म सेकंड का ही मैथ्स पढ़ाएंगे तो आपको आपको टर्म सेकंड में आसानी हो जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं फिलहाल प्लान्स में, तो आप इंशाल्लाह रहमान चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको जब भी कोई नई नोटिफिकेशन आए हमारी तरफ से तो आपको पता चल पाए। तो चलिए करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट, जिसका नाम है लेसन का लेसन नंबर 12 नस्ते फुफिज। अगर इसका कश्मीरी मीनिंग देखें तो नस्ते फुफिज का मतलब होता है नाक की जगह का निशान। फुफिज मतलब गो नाक जिसको नहीं होती है, बस सिर्फ एक छोटा सा निशान, एक दाग जा होता है। सो इसके बाद कुछ अल्फाज मीनिंग है, ठीक है। कोयफिल, कोयफिल गो जिसे हम कहेंगे काम न करन वोल या चाल हाउन वोल, जिसे हम कहेंगे चालाक, जिसे हम कहते हैं, ठीक है। चाल, हमेशा चालबाजी करने वाला आदमी। होल गो किसी चीज का आदत पड़ जाना, होल गसुन। बहवाल च वना जो काम न करने वाला हो, नाकार या बेरोजगार जिम्स वनो, या यमिस काम करने हल आइस न की। चख, चख कैसा गई शरारत खसन। चख किसको बोलते हैं? शरारत। फी, फी च वना शक गसुन। ब्याक लफज च फ्राट, लफज फ्राटुक मीनिंग छ यम साथ एस अल्बाइन वायान छ, ठीक छ। सो अल्बाइन को जब हम मतलब जब हम हल चला रहे होते हैं तो हल में जो एक लंबी सी जो लाइन पड़ती है जमीन के अंदर, जब एक तरफ से जमीन के हम जो हमारा बेल होता है उसको दूसरी तरफ ले जाते हैं, तो वो लंबी सी जो लाइन बन के जाती है वो फाल के निशान की वजह से, तो उसको फ्राट कहा जाता है। हेप्थार को जल्दी जल्दी मस पुरन गई सह जाय यथ मज मकान बनत आस। ठीक है बच्चों, यम गई कि अल्फाज माने, उम्मीद करो यम आसन तो असल पे समझ आमित। चलो वो परो अस इजुक लेसन, यमुक नाव छु नस्ति पोपिच। नस्ति पोपिच बेसिकली अक लुक कथ, लुक कथ छुन अफसानिक पट कंस एक इंसानन बनामज आसान। कह इंसान गोडनेथ कह लोकट बोड वाक बयान करन। कोई इंसान जो होता है वो छोटे मोटे को वाका बयान करता है। कह ख्याली किस वनान, जो या कोई हयाली किस्सा बनाता है। सुचु एक पाई बिठिस एक पैट बिकिस तामत जबान जबान वातान रोजन। तो जब एक आदमी दूसरे के साथ ये बात बन जाता है तो इसको हम लुक्कत कहते हैं, ठीक है। ये सिंपल सा एक ये एक्सप्लेनेशन है कि लुक्कत किसे कहते हैं। तो चलिए इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। लेसन का नाम है नस्ते पुपज। फिर से एक बार बता दूं। चलिए तो अब इसकी रीडिंग और साथ साथ में हम इसको एक्सप्लेनेशन के साथ आपको बताएंगे। यम एस बारिन जोरा, यानी कि ये थे दो भाई। बारिन जोरा के भाई, भाई बारिन भाइयों को कहा जाता है। ये एक दो भाइयों की कहानी है। इकस ओस नाव हब ते बेस ओस नब। ठीक चा, एक का नाम हब था और दूसरे का नाम जो है वो नब था। नब ओ सिद हुल्त कैफिल। सिद होल जिसको हम बोलते हैं बिजाहिर बासन बासन तल गैस बासन ये नफर शरीफ, मगर आ, कथ मानस तो फिक्र फिक्र तरनस मज आसिस थोड़ा टाइम लगान, ठीक है। सो ओस अजमंग टूप देवान हवन। इसका मतलब होता है तकब्बुर के साथ वो टोपी, यानी कि उल्टी सी टोपी, आधी सी टोपी पहनता था। हब ओस जीरक तो जखन वोल। अम सुन ब्याह बोस ओस यमिस नाव ओस हब, ये ओस बड़ मेहनती
بہت زیادہ محنتی تھا اور محنت کش تھا، جکھن وول یعنی کہ محنت کرنے والا آدمی تھا۔ گرس مز اوسک دہے دندن وزن آسان، یعنی کہ گرس مز اوسک دہے پانوی لڑائی جھگڑ تو چون آسان، ہمیشہ گھر میں دونوں کو لڑائی وغیرہ ہوتی رہتی تھی۔ نب اوس نہ حب نے کہہ کت مانان، یعنی کہ جو نب تھا، جو بہت تیز تھا، چالاک تھا، یہ اپنے بڑے بھائی کی کوئی بات بالکل نہیں مانتا تھا۔ آخر پیوک ٲخرس پہ پیوک بیون بیون نیرن، لاسٹ پہ دونوں کو الگ الگ نکلنا پڑا۔ ہب لوگ رت پٹ گھر کرنے ام اپوز نبس وول شکسن نال، ہب جو تھا وہ آسانی سے اپنا گھر چلانے لگا، لیکن جو نب تھا اس کو اللہ تعالیٰ نے شکس کے ساتھ یعنی کہ غریب کر دیا اس کو، کیونکہ یہ محنت کرنے والا آدمی نہیں تھا۔ یل وٹھن مٹھن متھن سمب انم تو بیوٹس بیو بٹیوس نہ تو گو اکس کھوجس نش۔ جب وقت گزرتا رہا تو جسے ہم کہیں گے جسے ہم کہیں گے کہ جب وقت گزرتا رہا شکسن ولنس نال یل بوش ست پریشانی ست گیس پریشانی تو گو ایک دو أکس کھوجس نش، کھوج گو یس مالدار آس یمس نش مال وغیرہ زیادہ آس، تو بہرحال وہ تو درا أکس کھوجس نش۔ نو اس کے بعد ہے دوپنس کھوج صاحب شورٹ رٹون طلبس، یعنی کہ مجھ کو ملازمت دے دو، مجھ کو اپنے پاس کام کرنے کے لیے رکھ دو، خدمت کر ہے۔ شورٹس کیا ونس دوپن میں آپ کی بہت زیادہ خدمت کروں گا۔ ہوجن دوپس میں چھ موہنیو ضرورت، مگر میں گھس سو موہنیو آسن یمس نہ زانہ تہ ژکھ کھس۔ اس نے کیا کہا کہ میں تو آدمی کی ضرورت ہے، لیکن مجھے ایک ایسا آدمی چاہیے جس کو کبھی شرارت نہ چڑھے یا غصہ نہ ہو۔ یم سات ژکھ کھسس تم سات ژٹس بنس، اور جب بھی اس کو غصہ آئے گا اسی ٹائم میں اس کا ناک جو ہے وہ کاٹ دوں گا۔ نبن دوپس میں مے حظ چھُ یہ شرط منظور۔ نب ووتھس واپس تو دوپنس مے حظ چھُ یہ شرط چون منظور۔ اب نب نے کیا کہا اسے کہ مجھے تمہارا یہ شرط جو ہے وہ بالکل منظور ہے۔ ہوجن کورس طلب مقرر، ہوجن تھونس تنخواہ، طلب گو تنخواہ تھاؤن، تو بیوٹ نب موہنی گری کرنے، تو اتھے پٹ گو نب یس چھ یہ اس کے پاس جا کے موہنی گری کام کرنے کے لیے بیٹھ گیا۔ پگہ دراو ون داند جورا ہیت زمین وائنے۔ وہ کیسا کرک کام یل صبح امس نیرن اوس داند جورا ہیت دراو یہ وار کر زمین وائے نش کھوج سن۔ شامن آو تھکت ژھنت تو ترون تھوڑا لر، بیچارس حال ما ٲسس، کیونکہ کام کرنے کا تو طاقت تھا نہیں اس کے پاس، اور نہ اس یہ کام کرنا سو حال تہ ٲسس نہ کینٛہہ، یعنی کہ کام کرنے کا اس کو عادت تو تھی نہیں۔ ژکھ اوس نہ بہوال، بہوال گو یس نہ کام کار کر کی اکسی جائے بہن وول۔ آو صبح اوسس انگ انگ دکان، تو امی موجوب جسے ہم کہیں گے بدن کس پرت کن تانس اسس دگ، ٹھیک چھا۔ پگہ یل داند ہیت بی دراو، ہوجن دوپس شامن این زے کھین چین تو زالن تورے۔ وہ اب جب دوسرے دن یہ پھر سے داند لے کے زمین کو جو ہے جوتنے چلا جاتا ہے، تو کھوج چھس ونان واپس اور ان سے کھون چون، یعنی کہ ایک تو کھانے پینے کی چیزیں لانا، اور زالن گو یعنی کہ زیون ویون تہ ان سے اور ٹھیک چھا۔ نب آو شامن ژھرویو اتھو واپس، نب آو خالی اتھ ہاوا ہاوا واپس۔ کھوجن ونس کھین چین تو زالن اون تھا، نبن ونس اہن حظ اہن حظ، تو کھوج صاحب داند وایان وایان کت انہا بہ یم چیز، کیا ونس دپن داند میں تو جو ہل جوت رہا تھا، میں کہاں سے یہ ساری چیزیں کھانے پینے کی لاتا، ژٕ کس ظلمہ چھک یہ کران۔ اس نے کھوج کو کیا کہا کہ آپ یہ کون سا ظلم کرتے ہو۔ کھوج گو کھوج ونس کھوجن ونس واپس گو نہ ژٕ کھسی ژکھ۔ کھوجن کیا ونس واپس کہ ہاں اس کا مطلب ہے تمہیں تو غصہ آیا۔ نب جو تھا اس نے واپس بولا یہ چھ ژکھ لائق ہی، آخر انصاف تہ چھا کانٛہہ چیزا۔ نبن ونس یعنی کہ اس نے واپس کیا کہا، ہاں یہ بات تو شرارت لائق تھی، آخر انصاف تہ چھا کانٛہہ چیز، ونس واپس کھوجس۔ کھوج جو تھا گو ژے مونوس ژٕ کھسی ژکھ، ٹھیک چھا۔ اب کھوج نے کیا کہا کہ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے مانا کہ آپ کو غصہ چڑھ گیا۔ یہ ونان ونان وہ تھود تو ژٹن نبس نس، یہ ونان ونان وہ تھود تو ژٹن نبس نس، بچیرس نبس رود بتھس پہ صرف نستے پھوپھش ہش، نام کا صرف نشان رہا ناک کا، ناک اس نے بالکل کاٹ دیا۔
नब वोत वतान वदान घर, ये रोते रोते अपने घर वापस चला जाता है। हबन यिल तसुन ये हाल बद बूझ, तो द्राव खोजस इंतकाम हिन। जब उसने ये इसकी बात सुनी तो वो खोज का इंतकाम लेने चला गया। खोजस कोरन न शक है, ज शोर छ न बस बोए। अब खोज को उसने बिल्कुल ये शक नहीं किया कि ये जो मैं जो हूँ, मैं जो नब नब जो था उसका भाई हूँ। खोजन रोट वन हब तलबस तो शरत रूद ज दोहस काम करित शामन खियोन चुन तो जालुन अनुन। बे अगर आ, बे अगर हेस च खसी तस बे यस ते दोयो मज यस अकिस चस, तो ये नस ईस चटने। ठीक छ, ये शरत जो ऑलरेडी नबस यम शरत थ सेम तुम शरत थ। हबन वन खोजस, खोज साहब मे हस यथ फी आ, आ, रचा अख फी रसा गो मे हस लोकड़ मोकड़ शक। शामन आसा बह खिन चुन तो जालुन आना, मगर एस दोयो मज यमिस अकिस च खस तमिस चटो नस। ठीक छा, इम क्या वनस कि शामस अगर एस दोयो मज अगर कंस ते च खस या शरारत जहाँ ते खस, हम एक दूसरे का नाक काटेंगे। मैं खस तो चटजम नस, चे खसी तो बह चटाई चे नस। अगर तुम्हें गुस्सा आएगा तुम मेरी नाक काटना, अगर मेरी मुझे गुस्सा आया मैं तुम्हारी नाक काटूंगा। खोज मान्यो, मान्योन गोड, मगर अहिर मोनन ये सोचित जे बह चट अमिस गोडनिकी दोह नस तो मे क्या नुकसान छ। ठीक छ, खोज उस चालाक, खोजन क्या वनस बह चटस इकसी दोहस मज नस तो मे कुछ परेशानी छ। ठीक छ, अब बात करते हैं यहाँ से आगे की। पगह ये हब दांद हेत खास कुन द्राव, खोजन दोपस मे आ, तीर ज पांच यम ते नेक उर। अब खोजन क्या वनो सो दोपन मेरे पास कुछ बेड़ है, इनको भी साथ ले चलो। दांद ते वायक तो तीरन ते थावक नजरा। ठीक छ, अपरी आप दांद भी ऑलरेडी वहां से जोत ही रहे हो हल, तो सोच थे यमन ते नजरा। हबन द्युत फ्राट पूंछ तो कोडन थका। अब ये हब जो था इसने एक दो बार जमीन से इधर उधर ले गया हल को, कुछ फ्राट दो और पांच दितन, तो कोडन थका। पत गो तो मोरन कठा अख, तम पत गो तो मोरन कठ अख यम सुन युस ये और ओनमुत ओस, एक जो बेड़ इसने दिया था उसको मारा। अलबाई फटरवन तो करन जिन गिर तैयार। अलबाई को तोड़ा, जो हल जोतने का लकड़ी का बना हुआ होता है उसको तोड़ा और एक लकड़ियों का एक गट्ठा सा बना लिया। बानस इकिस मज तुलन आब सेर तो द्राउस वापस, और एक छोटे से बर्तन में आब सेर उठाया तो वहां से वापस निकला। खोज ओनता चे खेन चंद जालुन, खोजन क्या वनस चे ओनता खेन चंद जालुन। हब अहनज कट उन में मरित, अलबाई अ में फुटरवित, तो आब उन में कोयल हुंद। ठीक छा, क्या वनस कि आपका मैंने एक बेड़ मार दिया, अलबाई को तोड़ के ये ला दिया, और बे करनस कम कोयल हुंद ओनस आब गंद आब। खोजन वनस दंदस तल उंगज त्रित, यानी कि परेशान अजीब फिक्र मज परेशानी मज बड़ अजीब मोहन छुक च। ठीक छा, क्या वनस कि आप बड़े अजीब आदमी हो। हव वोत खोजस, खोज सज कथ चटित, गो मीनिस कारस पे खची चे चख। क्या वनस मेरे कार पे, यानी कि मेरे इस काम पे आपको गुस्सा आया। खोज वोथस वापस, ना ना ना, चख खसम ना, मगर युथी कारो सेत में गर वरान गस। खोजन वोनस दोपन ना चख कैस खसम, मगर यथो कारो सत गस में वरान घर। ठीक छ, हबन वोनस आसान आसान, न हज मे दोप से महज खसी चख, घर बजाय थावन गई मीन काम। कहा कि घर का ख्याल करना मेरा काम है। अब लोग वन खोजस पूरे पोट पता, गरा लोग पुरन प्राटने, जब जो जहाँ पे घर बनाया हुआ था, लोग अथ साइडो कन कड़ने पुरन प्राटने। गरा हितन बान फटरावन, गरा उस मज मज बान फटरावन। शुंगने विज लोग काम करने, तो काम विज लोग शुंगने। यम साथ काम करने टाइम, जब काम करने का टाइम था, तब वो क्या काम करता था, सोने चला जाता था, बर्तन तोड़ने शुरू किए, इसका घर तोड़ना शुरू किया। खोजिस ओस जोरे जिगर कर, जो खोज जो था बेचारा बड़ी मुश्किल से जिगर करके बैठा हुआ था। प्रथ विज ओस हबस दपान मे छन चख खसान, हमेश ओस वनान नसा मे नसा छन चख खसान। एक दो द्युत दस्तार पल पिलनावन, पिलनावान हबस खोजन, खोजस त्रुप। ठीक छ, एक एक बार क्या किया काम, ये खोज कहीं जा रहा था, इम वन हबस दोपन ए नेर अन अंदर दस्तार तुलित, कमरे में से दस्तार उठा के लाओ। ये खोज वो तोर दस्तार अन खोजस आव
یُتھُے یہِ اورٕ آو تہٕ کٔرنَس زیٖر دیُتنَس ترٛوٚکھ کیٚمۍ تانۍ ترٛوٚکھ گوٚو کُنہِ سٕژنہِ سۭتۍ کینٛہہ سٕدراوُن خۄجَس آو جانہِ مَنَس پٮ۪ٹھ تہٕ دوٚپنَس ژٕ چھُکھ نا پنٛنٮ۪ن جامَن منٛز کہ آپ اپنے حساب ژےٚ چھی نہٕ دٮ۪ماغ کینٛہہ جامَن منٛز بِلا بَلاے چھِ کھۄرَن تل وٲژمٕژ یعنی کہِ ژےٚ چھی شہمت وٲژمٕژ کٲشِر پٲٹھۍ وَنو شہمت چھی آمٕژ اہن حظ تہٕ مےٚ کیٛاہ زن کوٚر گوٚو ژٕ کھٔژی ژکھ کیٛاہ ووٚننَس اس کا مطلب ہے کہ تمہیں غصہ آیا حبن ووٚننَس در جواب اے نہ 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 ژکھ کھژٮ۪م نہٕ مگر ژٕ چھُکھ کران تہِ تیُتھُے لایق خۄجن ووٚننَس گوٚو نہ ژٕ کھٔژی ژکھ حبن ووٚننَس ٹھیٖک خۄج اوس وٕنۍ جواب سونٛچانی زِ گب کھو یتھ منٛز ہٮ۪کو زِ حب گوٚو یا شاہ کٔرِتھ تھوٚد ووٚتھ چندس منٛز کوٚڑُن کھۄر کوٗر تہٕ تھپہِ تھار نٮ۪نس نس ژٔٹس تھپہٕ تھار نٮ۪نس نس ژٔٹِتھ نیٖنس نس ژٔٹِتھ اتھے پٲٹھۍ اب جب یہ باتیں کر ہی رہا تھا کہ کیا ہوا کہانی میں ٹھیک ہے تو اس کو غصہ آیا کہ ژٕ دیتُت میں ترٛوٚکھ آپ نے مجھے یہ اس طرح سے کیوں چبایا أمِس کھٔژ شرارت اس نے بولا کہ ہاں مجھے غصہ تو آیا لیکن اتھی حال منٛز اوس یہِ خۄج ہیژے کینٛہہ واپس ونُن أمۍ یہِ اوس تیٲری کران وٕنہِ واپس وننس مگر چندٕ منٛز کوٚڑن کھوٗر تہٕ تھپہِ تھار نیٖنس جلدی جلدی نیٖنس نس ژٔٹِتھ خۄجس روٗز بٕتھِس پٮ۪ٹھ صرف نستہِ پھٔپھٕج تہٕ بس توٚروٗ فِکرِ اب خۄجس تہِ گوٚو بیٚیہِ تِتھے پٲٹھۍ أمۍ ہیوٚت بٲے سُنٛد بدلہٕ وارٕ کار آرام سان ٹھیٖک چھا یہِ چھِ اکھ لُکھ کتھ چھُنہٕ افسانٕکۍ پٲٹھۍ کٲنٛسہِ أکِس انسانن بنٲومٕژ آسان کانٛہہ انسان چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ کانٛہہ لۄکُٹ بوٚڑ واقعہٕ بیان کران کانٛہہ خیٲلی قِصہٕ ونان سُہ چھُ اَکہِ پٮ۪ٹھ بیٚیِس تام زبانہِ واتان روزان ونن وٲلۍ چھِ اکھ ژٔٹۍ واٹھ کران روزان تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھِ یہِ سارنٕے لُکن ہٕنٛز بنٲومٕژ تہٕ وُنۍ مٕژ کتھ بنان توے چھِ اتھ لُکھ کتھ ونان لُکھ کتھن منٛز چھِ انسانن چاروایان جانورن دیون جِنن پٔرین تصروٗف دارن تہٕ بالا فطری زُو زٲژن متعلق قِصہٕ تھُرنہِ آمٕتۍ آسان عام لُکن تہٕ تعٲیف دارن متعلق یہِ چھِ لُکھ کتھ میلان لُکھ کتھ چھِ خیٲلی ٲسِتھ تہٕ کُنہِ قومٕکۍ سیٲسی توٲریٖخی نفسیاتی تہٕ کُلہم پٲٹھۍ سمٲجی حالات زاننس منٛز کُنہِ نتہٕ کُنہِ رنگ مدد کران وُنہِ چھِ لُکھ کتھ سُمرٲوِتھ لیکھنہٕ یِوان مان کے چلو اب اچھی طرح سے لکھی جاتی ہے کٲشِر زبانہِ منٛز چھُ شُرٮ۪ن ہٕنٛدِ باپتھ تہِ واریاہ لُکھ کتھ موجوٗد پھوٚپٕج لُکھ کتھ پرٛٮ۪تھ چھُ پرٛون گامہِ ماحول اچھن تل یِوان ییٚتہِ ہینٛگہٕ دار غریٖبس گریستِس ظلم ٲسۍ کران ٹھیک چھا یہ اس وقت کی کہانی ہے پرانے ٹائم کی ایک کہانی یہ خیالی ہوتی تھی جھوٹی کہانیاں ہوتی تھی نبہٕ سۭتۍ خۄج سُنٛد ورتاو وٕچھِتھ چھِ خۄجس خلاف نفرت وۄتلان تہٕ ژکھ کھسان نب نہ بیٚیہِ بٔسی پٲٹھۍ چھُ آر یِوان حبٕنۍ چالاکی سۭتۍ چھِ خوشی محسوٗس سپدان کُلہم پٲٹھۍ چھِ یہِ لُکھ کتھ پرن وٲلِس اسناوان لفظی معنی چھِ امیِکۍ سِدھُل گوٚو بظاہر شریف قٲفِل گوٚو چال چلن وول ٹھیک چھا جکھن وول گو محنتی جو محنت کار ہو انگ انگ دکن گو بدن کس پرت کن اندس کریں دگ ہر ایک جگہ جو باڈی میں پینز ہوتے ہیں زالن گو زیون یعنی کہ جلانے کے لیے لکڑی تھپ تھار گو بامرے مز جلدی جلدی بلائے کھورن تل ان کو مصیبت نزدیک واتن فراٹ گئی البن پھال ست زمین وائنچ زیٹھ رخ یعنی کہ جو البائن کے ساتھ وہ زیٹھ رخ ہم ڈالتے ہیں اس کو فراٹ کہا جاتا ہے دند وزن گئی ہتھے نیائے آسن جھگڑا آسن لڑائی آسن پرن گو سہ زمین کل یتھ پٮ۪ٹھ مکان بناونہٕ یِوان چھِ فی گو شک آسن بہوال گو کٲم نہ کرن وول حٲل گٔیس عادت پھوٚپٕج گٔے نستہِ ہُنٛد گۄڈ یا ہٮ۪کو ؤنِتھ رٕژ کھنڈ تو اتھ سے مکلاو یہ عزک چیپٹر امید کرو کہ تمہیں ایسی چیپٹر پسند آمت انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے چیپٹر میں جب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان اور اگلے چیپٹر میں انشاءاللہ اس کے سوالات اور جوابات اور ڈیٹیلڈ وے میں اس کا ایکسپلینیشن جو ہے آج ختم ہوا ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں جب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان